अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका दोस्त सोफ़ी रफ़ीक फिर एक बार आपका खैर मकदम करता हूँ अपनी इस चैनल कॉमर्स क्लासेस पे। डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं, खुश? फटाफट करके अपनी कॉपीज़ और पेंसिल हाथ में रखिए और जो इम्पोर्टेंट चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा उनको आप नोट डाउन करते जाइए ताकि फ्यूचर में वो आपको ज़रूरत पड़े। और साथ साथ मैं ये रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि इस वीडियो को आखिर तक देखिए ताकि कोई इम्पोर्टेंट चीज़ मिस ना हो। आज जिस चीज़ पे मैं बात करूंगा वो है एनालिसिस ऑफ अकाउंटिंग इक्वेशन। अकाउंटिंग सब्जेक्ट का एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट अकाउंटिंग इक्वेशन है और अकाउंटिंग इक्वेशन में मैंने इससे पहले के वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया हुआ है। आज मैं उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए एनालिसिस ऑफ अकाउंटिंग इक्वेशन पे आपसे बात करूंगा। इस वीडियो को आखिर तक देखने के बाद आपको तीन चीज़ें आपके इल्म में आनी चाहिए। मतलब इस वीडियो के ऑब्जेक्टिव्स तीन मुकर्रर किए गए हैं। पहली बात, इस वीडियो के ज़रिए से मैं आपको समझाऊंगा, आई विल मेक यू टू लर्न एंड अंडरस्टैंड हाउ टू प्रिपेयर एन अकाउंटिंग इक्वेशन। पहली बात, यानी इस वीडियो को देखने के बाद आपको आना चाहिए कि हम अकाउंटिंग इक्वेशन किस तरह बना सकते हैं, इस तरह फ्रेम कर सकते हैं। दूसरी बात, जो चीज़ आप जान पाएंगे वो ये है कि अकाउंटिंग इक्वेशन की वैलिडिटी को प्रूव करना भी आप इस वीडियो में सीखेंगे। और तीसरी और सबसे बुनियादी बात वो ये है कि जो ट्रांजैक्शंस बिजनेस में हो रहे हैं, हर ट्रांजैक्शन का एक इम्पैक्ट है अकाउंटिंग इक्वेशन पे। उस इम्पैक्ट को समझना और फिर उस इम्पैक्ट को रिकॉर्ड करना, किस तरह अकाउंटिंग इक्वेशन पे मुख्तलिफ ट्रांजैक्शंस इम्पैक्ट करती है और फिर किस तरह हम अकाउंटिंग इक्वेशन उन ट्रांजैक्शंस की मदद से बनाते हैं। यही वो तीन चीज़ें हैं जो इस वीडियो में मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। माय डियर फ्रेंड, चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले कि मैं आपको सिखाऊं कि अकाउंटिंग इक्वेशन कैसे बनाते हैं, मैं थोड़ा सा एक ओवरव्यू आपको फिर से देना चाहता हूँ, रिकैप्चुलेट कराना चाहता हूँ कि आपको मालूम है कि हर एक ट्रांजैक्शन जो बिजनेस में हो रहा है या कोई भी इवेंट रोनमा हो रहा है, हर ट्रांजैक्शन और हर इवेंट के दो एस्पेक्ट्स होते हैं। दैट मीन्स एवरी ट्रांजैक्शन एंड इवेंट हैज ड्यूअल एस्पेक्ट, क्रेडिट एस्पेक्ट और डेबिट एस्पेक्ट। और यही ड्यूअल एस्पेक्ट ट्रांजैक्शन का जन्म दे देता है एक इक्वेशन को, जिस इक्वेशन को हम कहते हैं अकाउंटिंग इक्वेशन। और अकाउंटिंग इक्वेशन सिंपली, इसका मैंने डेराइवेशन आपको बताया हुआ है पिछले वीडियो में। मैंने आपको सिखाया है कि अकाउंटिंग इक्वेशन कैसे डेराइव होती है। और इस वीडियो में आप याद रखिएगा कि ये अकाउंटिंग इक्वेशन जो है, अकाउंटिंग इक्वेशन इज एसेट्स इज इक्वल टू कैपिटल प्लस लायबिलिटी। एसेट्स इज इक्वल टू कैपिटल प्लस लायबिलिटी, ये एक चीज। दूसरी चीज आप याद रखिए कि ये जो डबल एंट्री सिस्टम ऑफ बुक कीपिंग है, इस डबल एंट्री सिस्टम ऑफ बुक कीपिंग का इनोवेटर, इसका फादर जो है वो माना जाता है ल्यूका फ्रॉ पेशोली को, जो एक फ्रेंसियन है। यानी इसी ने पहली दफा ये कॉन्सेप्ट हमारे सामने रखा है। दैट इज व्हाई वी कॉल हिम एज ए फादर ऑफ डबल एंट्री सिस्टम। तो आगे बढ़िए, अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि जो भी कोई बिजनेस का ट्रांजैक्शन होता है, उस ट्रांजैक्शन की एनालिसिस हम करेंगे और देखेंगे कि किस तरह अकाउंटिंग इक्वेशन पे वो अपना असर करती है। लेकिन कोई भी ट्रांजैक्शन और उस ट्रांजैक्शन की बुनियाद पे अकाउंटिंग इक्वेशन बनाना, इसके लिए हमें तीन स्टेप्स उठाने हैं। दैट मीन्स टू प्रिपेयर एन अकाउंटिंग इक्वेशन बाय द हेल्प ऑफ ए ट्रांजैक्शन वी हैव टू टेक 3 स्टेप्स, वी हैव टू फॉलो 3 स्टेप्स। हमें 3 स्टेप्स इख्तियार करने हैं। पहला स्टेप ये है कि हम देखें कि अकाउंटिंग इक्वेशन का जो वेरिएबल्स हैं, अकाउंटिंग इक्वेशन के डियर फ्रेंड्स कितने वेरिएबल्स हैं? शाबाश, आपको पता है अकाउंटिंग इक्वेशन के कितने वेरिएबल्स हैं? 3 वेरिएबल्स हैं। एक एसेट, दूसरा कैपिटल, तीसरा लायबिलिटी। यानी अकाउंटिंग इक्वेशन के 3 वेरिएबल्स हैं। जो कोई भी ट्रांजैक्शन हो, आप उस ट्रांजैक्शन का देखिए, उस ट्रांजैक्शन को समझिएगा और फिर देखिएगा कि ये जो ट्रांजैक्शन है, इस ट्रांजैक्शन की वजह से अकाउंटिंग इक्वेशन के जो 3 वेरिएबल्स हैं, उन 3 वेरिएबल्स में से किस किस वेरिएबल पे अकाउंटिंग ये जो ट्रांजैक्शन है अपना इफेक्ट कर रही है।
आप सिंपल से सुनिएगा, जो भी कोई ट्रांजैक्शन हो रहा है वो अकाउंटिंग इक्वेशन के किन वेरिएबल्स पे अपना इफेक्ट कर रही है, अपना असर डाल रही है। अब आपने ये जब देखा, फिर देखिए कि असर किस किस्म का है। स्टेप सेकंड में यानी असर तो कर रहा है, इफेक्ट तो कर रहा है वेरिएबल पे, लेकिन वो इफेक्ट कैसा है। डेट मीन्स अगर एसेट्स, लाइबिलिटीज और कैपिटल इन 3 वेरिएबल्स में से किसी वेरिएबल पे अकाउंटिंग ट्रांजैक्शन असर करती है, लेकिन वो असर किस किस्म का है, इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है। यानी इस स्टेप में हम देखते हैं कि ट्रांजैक्शन का क्या असर है अकाउंटिंग इक्वेशन के 3 वेरिएबल्स पे, एसेट्स पे, कैपिटल पे और लाइबिलिटी पे। फिर सेकंड स्टेप में हम ये देखेंगे कि अगर इफेक्ट हो रहा है कोई वेरिएबल, क्या वो वेरिएबल इंक्रीज हो रहा है कि डिक्रीज हो रहा है, क्या इंक्रीजिंग इफेक्ट है कि डिक्रीजिंग इफेक्ट है। और फिर तीसरी बात यह है कि आपने उन वेरिएबल्स को भी एसेटेन किया जो इफेक्ट हो रहे हैं, आपने ये भी देखा कि इफेक्ट इंक्रीजिंग इफेक्ट है कि डिक्रीजिंग इफेक्ट है। अब ये इफेक्ट आपको रिकॉर्ड करना है कि अकाउंटिंग इक्वेशन के 2 साइड्स हैं, लेफ्ट हैंड साइड एंड राइट हैंड साइड। अब आपको ये इफेक्ट जो ट्रांजैक्शन पे या ट्रांजैक्शन का अकाउंटिंग इक्वेशन पे हुआ है, उस इफेक्ट को अप्रोप्रिएट साइड में रिकॉर्ड करना है, तब ही जाके एक अकाउंटिंग इक्वेशन बन सकती है। सो माय डियर फ्रेंड्स, अब स्टार्ट करते हैं। हम समझने की अब कोशिश करेंगे कि किस तरह कोई ट्रांजैक्शन इफेक्ट करती है और फिर अकाउंटिंग इक्वेशन कैसे डिराइव होती है। ट्रांजैक्शन पहला है, पहली एग्जांपल डियर फ्रेंड्स, इसको समझिएगा। स्टार्टेड बिजनेस विद कैश ₹1 लाख। स्टार्टेड बिजनेस विद कैश ₹1 लाख। पहले इस ट्रांजैक्शन को समझिएगा माय डियर फ्रेंड्स, माय डियर व्यूअर्स। मतलब यह है कि एक शख्स ने अपनी बिजनेस को शुरू किया ₹1 लाख से। कोई इंसान आया, उसने बिजनेस को शुरू किया और बिजनेस को शुरू करने के लिए इनिशियल अमाउंट जो उसने इन्वेस्ट किया है वो ₹1 लाख है। अब ये जो ट्रांजैक्शन है, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश ₹1 लाख, इस ट्रांजैक्शन का एनालिसिस करना है और फिर देखना है कि इसका क्या इंपैक्ट है इक्वेशन पे, और फिर इक्वेशन बनाना है। यानी इस ट्रांजैक्शन को भी 3 स्टेप से लेके गुजारना है। पहला, ट्रांजैक्शन को एनालाइज कीजिए कि किस किस वेरिएबल पे ये इफेक्ट करेगी। डियर फ्रेंड्स, आपको फिर से मैं बताऊंगा, जब हम एनालिसिस करते हैं ट्रांजैक्शन की, आपको पता है अकाउंटिंग इक्वेशन क्या है, एसेट्स इज इक्वल टू कैपिटल प्लस लाइबिलिटीज। अब जरा देख लीजिए, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, बिजनेस को शुरू किया गया कैश से। इससे पहले देखिए, जब बिजनेस शुरू नहीं हुआ था, क्या कोई एसेट था डियर फ्रेंड्स? एसेट नहीं था ना। सो एसेट का वैल्यू क्या था बिजनेस में, जब बिजनेस थी नहीं? 0। एसेट का वैल्यू था 0। कैपिटल भी क्या था डियर फ्रेंड्स? कैपिटल भी था 0, लाइबिलिटीज भी थे 0। फिर से दोहरा रहा हूं, एसेट्स क्या है? प्रॉपर्टी। कैपिटल क्या है? मालिक का दिया गया पैसा जो वो बिजनेस में इन्वेस्ट कर रहा है। लाइबिलिटी क्या है? बिजनेस के कर्जे। अब बिजनेस थी ही नहीं, न कोई प्रॉपर्टी थी, न कोई कर्जा था और न मालिक ने कोई पैसा दिया था बिजनेस को चलाने के लिए। लेकिन आज अब जब बिजनेस शुरू हो गया है, अब देखिए, जिसने बिजनेस शुरू किया वो मालिक है, उसने जो पैसा दिया वो क्या है? वो है डियर फ्रेंड्स, उसने जो पैसा दिया उसको हम कहते हैं कैपिटल। क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं कैपिटल। अब उसने क्या कैपिटल में क्या दिया? उसने कैश लाया, पैसा लाया, और वो पैसा बिजनेस का एसेट है, पैसा बिजनेस की प्रॉपर्टी है। सो कहने का मतलब ये है माय डियर फ्रेंड्स, जब आज बिजनेस शुरू हुआ तो 2 अकाउंटिंग इक्वेशन के 2 वेरिएबल्स हैं जिन पे असर हुआ। एक, इस ₹1 लाख बिजनेस में आया, मतलब एसेट आ गया। तो बिजनेस में क्या आ गया? एसेट आ गया। अब ये एसेट किसने दिया? एसेट मालिक ने दिया, क्योंकि उसी ने पैसा लाया 1 लाख, जिस 1 लाख पे बिजनेस होगा। मालिक के दिए हुए पैसे को हम क्या कहते हैं? कैपिटल। सो अब देख लीजिए, अकाउंटिंग इक्वेशन के 2 वेरिएबल्स हैं जिन वेरिएबल्स पे ये ट्रांजैक्शन इफेक्ट करती है। एक वेरिएबल है एसेट, दूसरा वेरिएबल है कैपिटल।
सो जब हमने इस ट्रांजैक्शन की एनालिसिस की, एनालिसिस में पहला स्टेप ये है कि हमने वो वेरिएबल्स देखे जिन पे इफेक्ट हो रहा है, और इस अकाउंटिंग इक्वेशन के 3 वेरिएबल्स में से 2 वेरिएबल्स ऐसे हैं जिन पे इफेक्ट हो रहा है। एक एसेट इफेक्ट हो रहा है, दूसरा कैपिटल इफेक्ट हो रहा है। अब इफेक्ट की नोयत क्या है, अब देख लीजिए। अभी जब बिजनेस शुरू नहीं हुआ तो एसेट 0 था, अब कैश आ गया 1 लाख, इसका मतलब है 0 से एसेट बढ़कर 1 लाख बन गया। सो एसेट इज इंक्रीज्ड। बिजनेस में कैपिटल 0 था, किसी का कोई सरमाया नहीं था, लेकिन अब मालिक ने सरमाया बिजनेस को दे दिया है, सो कैपिटल भी 0 से बढ़ के 1 लाख तक आ गया। इसका मतलब है एसेट और कैपिटल जो है इन दोनों में इंक्रीज हुआ है। अब रिकॉर्ड कीजिए, तीसरा स्टेप क्या है, रिकॉर्ड करना। अब रिकॉर्ड कीजिए, देखिए एसेट्स इज इक्वल टू कैपिटल प्लस लाइबिलिटी। इस ट्रांजैक्शन से पहले एसेट 0 था, अब 1 लाख बन गया। इस ट्रांजैक्शन से पहले कैपिटल 0 था, अब 1 लाख बन गया, लेकिन लाइबिलिटी अभी भी 0 ही है। सो अकाउंटिंग इक्वेशन बन गया एसेट्स 1 लाख, कैपिटल 1 लाख प्लस लाइबिलिटी 0, लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड। आगे बढ़िए, दूसरे ट्रांजैक्शन का इफेक्ट समझने की कोशिश करेंगे। अब देखिए दूसरा ट्रांजैक्शन, दूसरी ट्रांजैक्शन को पढ़िए, इसको समझिए। क्या है ट्रांजैक्शन? borrowed rupees 10,000 from हमीद। 10,000 रुपया उधार लिया गया है, किससे? हमीद से। यानी हमीद से बिजनेसमैन ने 10,000 रुपया बिजनेस के लिए उधार लिया है। अब 3 स्टेप प्रोसेस है। स्टेप फर्स्ट, एनालाइज द ट्रांजैक्शन टू नो द वेरिएबल्स अफेक्टेड। स्टेप सेकंड क्या है, उस इफेक्ट को देखो, इंक्रीज है कि डिक्रीज है। फिर क्या करो, फिर रिकॉर्ड करो। अब देखिए इसमें वेरिएबल कौन कौन सा इफेक्ट हुआ है। 10,000 रुपया उधार लिया गया है, किससे? हमीद से लिया गया है उधार 10,000। सो इस 10,000 को उधार लेने से क्या होगा? कैश कम्स इन, कैश कम्स इन। देखिए बेटा, कैश कम्स इन, पैसा आ गया, किसमें? बिजनेस में। और दूसरे साइड से हम कर्जदार बन गए, किसके? हमीद के बन गए कर्जदार। सो 2 चीजें हैं, बिजनेस में कैश आ गया, कैश कम्स इन, और दूसरे साइड से हम कर्जदार बन गए, किसके? हमीद के, हमीद के कर्जदार बन गए। अब देखिए किस किस पे असर हो रहा है। कैश आ गया तो प्रॉपर्टी आ गई, मीन्स एसेट आ गया। हमीद के कर्जदार बन गए, इसका मतलब है लाइबिलिटी भी बिजनेस में आ गया। अब 2 चीजें देखिए, अभी एसेट था 1 लाख रुपया, अभी एसेट था 1 लाख, मजीद 10,000 आए तो एसेट इंक्रीज हो गया। अभी तक लाइबिलिटी 0 था, आपने पहले देखा ना, अभी तक लाइबिलिटी क्या था? 0 था, लेकिन अब लाइबिलिटी, अब हम कर्जदार बन गए, किसके? हमीद के। अब जरा देखिए अकाउंटिंग इक्वेशन किस तरह बनेगी, क्या बताइए। एसेट्स में इंक्रीज हो गया कितने हजार का? 10,000 का। क्या कैपिटल में कोई इंक्रीज हो गया डियर फ्रेंड्स? मेरे साथ बोलिए, हो गया कोई इंक्रीज? नहीं, क्योंकि मालिक ने अभी और नया पैसा नहीं लाया। क्या हम अभी तक किसी के कर्जदार थे? नहीं थे कर्जदार, लेकिन अब हमीद से हमने कर्जा ले लिया। शाबाश, मेरे साथ बोलिए ना, क्या हमीद से कर्जा हमने ले लिया? हाँ ले लिया। कितने हजार का ले लिया? 10,000 का ले लिया। सो इसका मतलब अब हमारी बिजनेस में पहली दफा कर्जा भी आ गया। अब फाइनल इक्वेशन क्या बन गया डियर फ्रेंड्स? इससे पहले इक्वेशन क्या था? एसेट्स लाख, लाइबिलिटी कैपिटल 1 लाख और लाइबिलिटी 0। लेकिन अब एसेट्स कितने बन गए? 1 तो लाख था, अब 1,10,000, उसमें से कैपिटल कितना है? 1 लाख, लाइबिलिटी कितना है? 10,000। सो कैपिटल बढ़ते बढ़ते बन गया। अकाउंटिंग इक्वेशन इस वक्त जो हमारी फाइनल अकाउंटिंग इक्वेशन है वो है 1,10,000 इज इक्वल टू 1 लाख प्लस 10,000। हमारी प्रॉपर्टी है 1,10,000 की, हमारा कैपिटल है 1 लाख का, और हमारे पास कर्जा है 10,000 का। ये दोनों 1,10,000 जो है ये दोनों कैश है। इसमें से मतलब क्या है इसका? 1,10,000 की जो प्रॉपर्टी हमारी बिजनेस के पास इस वक्त है, इसमें मालिक का है 1 लाख और उसने कर्जा लिया है 10,000 का। आगे बढ़ते हैं, अब तीसरी ट्रांजैक्शन का इफेक्ट जरा समझने की कोशिश करेंगे डियर फ्रेंड्स। परचेज्ड फर्नीचर फॉर ₹10,000। जरा इसका माना समझिए, परचेज्ड फर्नीचर फॉर ₹10,000।
ہم نے فرنیچر خریدا ہے 10,000 روپے کا. ہم نے فرنیچر خریدا ہے 10,000 روپے کا. اب دیکھیے جب ہم اس ٹرانزیکشن کی انالیسس کریں گے, انالیسس میں ہم کیا دیکھیں گے, ان تین ویریبلز میں سے یعنی ایسیٹ, کیپٹل اور لائبلٹی میں سے کس کس پہ اثر ہوگا. ڈیئر فرینڈز ذرا سنیے, میری بات دھیان سے سنیے گا. ہم نے فرنیچر لایا, ہم نے فرنیچر لایا. ابھی تک ہماری بزنس میں کوئی فرنیچر نہیں تھا. اب ہم نے فرنیچر لایا. فرنیچر ہم نے لایا کتنے ہزار کا, 10,000 کا. اور یہاں سے واپس ہم نے کیا دیا, جب ہم فرنیچر لائیں گے تو فرنیچر کمز ان, فرنیچر کمز ان, فرنیچر کمز ان, لیکن ساتھ ہی میں کیا ہوگا, کیش گوز آؤٹ, کیش گوز آؤٹ, کیش گوز آؤٹ. وہاں سے فرنیچر آ گیا, یہاں سے کیش نکلا. بزنس میں ایک ایسیٹ آ گیا, دوسرا ایسیٹ واپس چلا گیا. دیٹ مینز اس سے کیا ہوتا ہے, اس اکاؤنٹنگ ٹرانزیکشن سے ایک ہی ویریبل اثر کر رہا ہے. دیکھیے ایسیٹ ہی ایک ایسا ویریبل ہے جس پہ اثر ہو رہا ہے. کیوں؟ ایک سائڈ سے ایسیٹ آ رہا ہے, دوسری طرف سے ایسیٹ جا رہا ہے. فرنیچر کے نام پہ ایسیٹ آ رہا ہے, فرنیچر کی صورت میں ایسیٹ آ رہا ہے, لیکن کیش کی صورت میں ایسیٹ جا رہا ہے. اب ذرا دیکھیے ویریبل کیا افیکٹ ہو رہا ہے, ایسیٹ. کیا کیپٹل پہ کوئی اثر ہے؟ نہیں. کیا لائبلٹی پہ کوئی اثر ہے بیٹا؟ نہیں ہے. صرف اثر کس پہ ہے, ایسیٹ پہ. اب افیکٹ کیا ہے, ون ایسیٹ از انکریزڈ, اندر ایسیٹ از ڈیکریزڈ. یعنی فرنیچر از انکریزڈ, فرنیچر انکریز ہو رہا ہے. کیش از ڈیکریزڈ, کیش از ڈیکریزڈ, کیش کیا ہو رہا ہے, ڈیکریز ہو رہا ہے. کیش از ڈیکریزڈ. اب فائنل ایفیکٹ کیا ہے, اب فائنل ایکویشن دیکھیے ڈیئر فرینڈ, ذرا میں بناؤں. ہمارے پاس ایسیٹ کتنا تھا, 1,10,000 کا ہے کہ نہیں. ہمارے پاس ایسیٹ تھا 1,10,000 کا. اس میں سے ایسیٹ تھا 1,10,000 کا, اس میں سے 1,00,000 تھا ہمارے پاس آؤنر کا کیپٹل, اور 10,000 تھا ہمارے پاس قرضہ. لیکن اب دیکھیے اس سے کیا ہوا, اس 1,10,000 میں فرنیچر ایڈ ہو گیا کتنے ہزار کا, 10,000 کا. لیکن کیش ہو گیا لیس کتنے ہزار کا, 10,000 کا. اگر آپ نیٹ ایفیکٹ دیکھو گے, نیٹ ایفیکٹ اکاؤنٹنگ ایکویشن پہ کچھ نہیں ہوا. یعنی اکاؤنٹنگ ایکویشن پھر سے وہی رہا. کون سا اکاؤنٹنگ ایکویشن؟ پھر سے وہی اکاؤنٹنگ ایکویشن رہی. 1,10,000 1,10,000 از اکول ٹو 1,00,000 پلس 10,000. لیکن فرق آ گیا. یہ 1,10,000 اس سے پہلے جو تھا, فرق آ گیا. اس 1,10,000 میں اس سے پہلے صرف تھا کیش 1,10,000, لیکن اب کیش ہمارے پاس صرف رہ گیا 1,00,000 اور فرنیچر آ گیا کتنے ہزار کا, 10,000 کا. سو اب ہمارے پاس ایسیٹ کا جو مکس ہے, ایسیٹ کی جو کمبینیشن ہے, وہ دو قسم کے ایسیٹ ہیں. ایک ایسیٹ ہے فرنیچر کی صورت میں اور ایک ایسیٹ ہے کیش کی صورت میں. آگے بڑھتے ہیں ڈیئر فرینڈز. چوتھی ٹرانزیکشن کو اب سمجھنے کی کوشش کریں گے, اس کا ایفیکٹ دیکھیں گے. چوتھی ٹرانزیکشن ذرا پڑھیے کیا ہے. چوتھی ٹرانزیکشن پرچیزڈ گڈس فار کیش, پرچیزڈ گڈس فار کیش ₹20,000. اس کا مطلب ہے ہم نے مال خریدا ہے, ہم نے گڈس خریدے ہیں 20,000 روپے کے, ہم نے گڈس خریدے ہیں 20,000 روپے کے. اینالائز کیجئے ٹرانزیکشن کو. انالیسس میں ہم دیکھیں گے ایسیٹس, کیپٹل اور لائبلٹیز. یہ جو تین ویریبل ہیں, ان تین ویریبلز میں سے کس کس ویریبل پہ یہ ٹرانزیکشن ایفیکٹ کرے گی. ذرا آپ سب میرے ساتھ بولیے. دیکھیے پرچیزڈ گڈس فار 20,000, ہم نے گڈس لائے کتنے, 20,000 کے. ذرا کیا ایفیکٹ ہوگا ڈیئر فرینڈس. گڈس کمز ان, گڈس کمز ان. دوسرے سائڈ سے کیا ہوگا, کیش گوز آؤٹ, کیش گوز آؤٹ. گڈس کمز ان, بزنس میں 20,000 کے گڈس آئے.
لیکن ساتھ ہی ساتھ 20,000 کیا پیسہ بزنس سے چلا گیا. اب اگر دیکھیں کیا کیپٹل پہ کوئی اثر ہوا؟ نہیں ہوا. کیا ہم کسی کے قرض دار بن گئے؟ نہیں. تو اکاؤنٹنگ ایکویشن کے کس ویریبل پہ اثر ہوا؟ ایک ہی ویریبل پہ اثر ہوا, دیٹ از ایسیٹس, کیونکہ ایسیٹس میں گڈس جڑ گئے اور کیش چلا گیا. اب ایفیکٹ کیا ہے؟ ایک ایفیکٹ ہے, ون ایسیٹ از انکریزڈ, ون ایسیٹ از انکریزڈ, ادر از ڈیکریزڈ, ادر از ڈیکریزڈ. ذرا بتائیے کون کون سا, میرے ساتھ بولیے, کون سا ایسیٹ انکریز ہو گیا؟ گڈس انکریز ہو گئے, یعنی گڈس انکریز ہو گئے. کون سا ایسیٹ ڈیکریز ہو گیا؟ کون سا ایسیٹ ڈیکریز ہو گیا؟ میرے نزدیک کیش ڈیکریز ہو گیا, کیونکہ پیسہ بزنس سے واپس چلا گیا. اب ابھی تک ہمارا ایکویشن کیا تھا؟ ہمارا ابھی تک کا ایکویشن جو تھا وہ تھا 1,10,000 از اکول ٹو 1,00,000 پلس 10,000. ذرا اس کی انالیسس کیجئے, میں آپ کو بتاؤں گا. یہ 1,10,000 جو تھا, اس میں ہے ہمارے پاس کیش 1,00,000 کا, کیش 1,00,000 کا, پلس اس میں ہمارے پاس فرنیچر کتنے کا؟ 10,000 کا, از اکول ٹو کیپٹل ہے 1,00,000 کا اور ہمارے پاس قرضہ ہے 10,000 کا. ہمارے پاس قرضہ ہے بیٹا کتنے ہزار کا؟ 10,000 کا. انالیسس کیجئے, دیکھیے جو ہماری اس وقت کی بزنس ہے, یہ 4 ٹرانزیکشنز کے بعد, اس میں ہمارے پاس کل پراپرٹی ہے 1,10,000 کی, جس میں 1,00,000 کیش ہے اور 10,000 فرنیچر ہے. اس 1,10,000 میں سے 10,000 قرضہ ہے, 1,00,000 ہے مالک کا. اب جب یہ ٹرانزیکشن بن گئی, اس سے کیا ہو گیا؟ اس سے اب کیش مائنس ہو گیا. اب کیش 1,00,000 کے بجائے, کیش 1,00,000 کے بجائے ہمارے پاس صرف 80,000 کا رہتا ہے. 80,000 از دی کیش, 80,000 از دی کیش. دین پلس 80,000 از دی کیش, ڈیئر فرینڈس 80,000 کیش ہے, پلس فرنیچر ہے ہمارے پاس 10,000 کا, پلس گڈس ہے ہمارے پاس 20,000 کے. تو کتنا بن گیا؟ پھر سے یہ 1,10,000 بن گیا. از اکول ٹو, کیا کیپٹل پہ کوئی اثر ہوا؟ نو, کیپٹل وہی کا وہی ہے. پلس کیا قرض پہ کوئی اثر ہو گیا؟ نہیں, وہ بھی وہی کا وہی ہے. سو دس ول بی دی فائنل ایکویشن از 1,10,000. 1,10,000 is the final equation. 1,10,000 is the final equation. Is equal to 1,00,000 is the capital plus 10,000 is the liability. لیکن فرق یہ ہے کہ اس وقت ایسٹ صرف کیش کی صورت میں نہیں ہے, ہمارے پاس 3 قسم کے ایسٹ ہیں. کیش کے ہیں 80,000, فرنیچر کا ہے 10,000 اور گڈس کے ہیں 20,000. ہوپ آپ ان ساری چیزوں کو سمجھ رہے ہیں, لیکن ان کی جب آپ پریکٹس کریں گے تو پریکٹس کرنے سے یہ چیزیں مزید آپ کو بڑی آسان ہو جائیں گی. چلیے میں آج کی 5ویں ٹرانزیکشن آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. اب اس 5ویں ٹرانزیکشن کو بھی بیٹا سمجھیے گا. پرچیزڈ گڈس فرام طارق ₹30,000. ہم نے طارق سے 30,000 روپے کے گڈس لائے ہیں. اب اس سے پہلے میں اس ٹرانزیکشن کو سمجھاؤں, اب چوتھی ٹرانزیکشن کو پھر ایک دفعہ سمجھیے. پرچیزڈ گڈس فار کیش, ہم نے 20,000 روپے کے گڈس لائے. یہاں طارق کا نام جوڑا گیا ہے اس ٹرانزیکشن میں, یعنی یہ ٹرانزیکشن ایگزیکٹلی سیم وہی ٹرانزیکشن ہے جو پچھلی ٹرانزیکشن ہے, لیکن اس ٹرانزیکشن اور اس ٹرانزیکشن میں صرف ایک نام کا فرق ہے. وہاں فرق کچھ نہیں تھا, وہاں پرچیزڈ گڈس فار کیش, یہاں پرچیزڈ گڈس فرام طارق. اگر آپ کسی ٹرانزیکشن میں کسی شخص کا نام دیکھیں گے اور اس میں کیش نہیں لکھا ہوگا, دیکھیے اگر میں آپ کو سمپلی کہوں پرچیزڈ گڈس فرام طارق فار کیش, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے نقد میں لائے ہیں, ہم نے پیسہ دیا ہے اور وہاں سے گڈس لائے ہیں, یعنی ہم نے کیش پرچیز کیا ہوا ہے. لیکن اگر سمپلی اس طرح ہے پرچیزڈ گڈس فرام طارق, ہم نے طارق سے چیزیں لی ہے, اس کا مطلب ہے ہم نے ادھار لی ہے, یہ ایک کریڈٹ ٹرانزیکشن ہے.
ہم نے گڈس پرچیز کیے ہیں، لیکن کون سی ٹرانزیکشن ہے؟ یہ کریڈٹ ٹرانزیکشن ہے۔ اب اس ٹرانزیکشن کی انالیسس کیجئے، ہم دیکھیں گے کہ اس ایکویشن پہ کس پہ اثر کرے گی یہ ٹرانزیکشن۔ دیکھیے گڈس کمز ان، اس ٹرانزیکشن سے کیا ہو گیا؟ ہم نے گڈس لائے ہیں، گڈس کمز ان، گڈس آ گئے بزنس میں۔ سو جب گڈس آ گئے بزنس میں تو اس کا مطلب ہے ایسٹ انکریز ہو گیا، ایسٹ انکریز، ایسٹ کو پلس ہو گیا، ایسٹ انکریز ہو گیا۔ لیکن ساتھ میں بتائیے گا جب ہم نے یہ گڈس لائے کہ کیش یہاں سے گیا، کیش گیا، بولیے نا کیش گیا؟ نہیں، کیش نہیں گیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ ٹرانزیکشن ادھار پہ لی گئی ہے، ہم نے گڈس ادھار میں لائے ہیں، اس کا مطلب ہے کیش بزنس سے نہیں چلا گیا، تو ہم کسی کے قرض دار بن گئے۔ کس کے قرض دار بن گئے؟ ہم طارق کے قرض دار بن گئے۔ جب ہم طارق کے قرض دار بن گئے، طارق کے قرض دار بن گئے، اس کا مطلب ہماری لائبلٹی انکریز ہو گئی، ہماری لائبلٹی انکریز ہو گئی۔ اس کا مطلب ہے ویریبل کون کون سا افیکٹ ہو گیا؟ ایک افیکٹ ہو گیا ایسٹ، دوسرا افیکٹ ہو گیا لائبلٹی۔ اب افیکٹ کیا ہے؟ ایسٹ بھی انکریز ہو گیا، ایسٹ بھی انکریز ہو گیا، لائبلٹی بھی انکریز ہو گئی، لائبلٹی بھی انکریز ہو گئی۔ اب ذرا دیکھیے کیا کریں گے۔ اس سے پہلے ہماری ایکویشن کیا تھی؟ 1,10,000 کی، 1,10,000 از اکول ٹو 1,00,000 پلس 10,000۔ اب ذرا نیٹ افیکٹ بتائیے، ہم اب ریکارڈ کریں گے کیا فائنل ٹرانزیکشن کیا بنے گی، فائنل ایکویشن کیا بنے گی۔ فائنل ایکویشن بننے کے لیے دیکھیے ڈیئر فرینڈس، سو اس ٹرانزیکشن سے ایسیٹس میں انکریز ہو گیا، ایسیٹس میں انکریز ہو گیا 30,000 روپے کا، کیپٹل میں کوئی انکریز نہیں ہوا، نو ایفیکٹ، کیپٹل میں کوئی ایفیکٹ نہیں ہوا، کیپٹل میں کوئی ایفیکٹ نہیں ہوا، لیکن لائبلٹیز میں 30,000 کا انکریز ہو گیا۔ سو ہم جب ریکارڈ کریں گے ٹرانزیکشن یا ریکارڈ کریں گے ایکویشن، تو ایکویشن بنے گی ایسیٹس از اکول ٹو کیپٹل پلس لائبلٹی، تو ایسیٹ سائڈ میں لکھیں گے 30,000 کا اضافہ ایسیٹ سائڈ میں از اکول ٹو کیپٹل میں کوئی اضافہ نہیں پلس لائبلٹی میں اضافہ 30,000 کا۔ سو فائنل ہماری ایکویشن جو بنے گی وہ یہ ہے کہ ہماری فائنل ایکویشن جو بنے گی وہ بنے گی، اس سے پہلے ہماری فائنل ایکویشن کیا تھی؟ ہماری فائنل ایکویشن اس سے پہلے تھی 1,10,000، ہماری فائنل ایکویشن اس سے پہلے تھی یہ والی 1,10,000، یہ ہماری فائنل ایکویشن تھی۔ اب اسی کو تھوڑا سا ماڈیفائی کریں گے، اسی ایکویشن کو تھوڑا سا ماڈیفائی کریں گے، یہ ہماری تھی پہلی ایکویشن۔ اب اس کو ذرا ماڈیفائی کیجئے تو اس میں کیا ہوگا؟ ایسیٹس میں 30,000 کا امپیکٹ ہوگا، سو یہاں سے 30,000 کا انکریز ہو رہا ہے، یہاں سے 30,000 کا انکریز ہو رہا ہے، تو یہ بنے گا 1,40,000۔ ایسیٹس ہماری اس وقت بنیں گے 1,40,000 از اکول ٹو، ہماری کیپٹل پہ کوئی انکریز نہیں ہوا، تو کیپٹل ہمارے پاس 1,00,000 کا تھا۔ ابھی تک ہم صرف قرض دار تھے 10,000 کے، اب ہمارا قرضہ بڑھ گیا کیونکہ ہم نے 30,000 کے اور قرضے لائے ہیں گڈس، تو قرض بڑھ گیا ہمارا 30,000 کا۔ تو یہاں پہ بھی آپ ویلیڈیٹی پروو کیجئے۔ ہمارے پاس ایسٹ ہے 1,40,000 کے، جس میں ہمارے پاس کیش ہے، جس میں ہمارے پاس فرنیچر ہے، اور جس میں ہمارے پاس گڈس ہیں، اور ہمارے پاس کیپٹل ہے 1,00,000 کا، اور قرضہ ہے ہمارے پاس 30,000 کا، نہیں سوری کیپٹل ہے ہمارے پاس کیپٹل ہے ہمارے پاس 1,00,000، قرضہ ہے ہمارے پاس 40,000 کا، کیونکہ 10,000 حمید کا تھا اور گڈس کے 30,000 ہیں، سو ہمارے پاس کل ملا کے قرضہ ہے 40,000 کا۔ سو ایسیٹس از اکول ٹو کیپٹل پلس لائبلٹیز۔ ڈیئر فرینڈس، ہوپ کہ یہ جو میں نے 5 ٹرانزیکشنز آج آپ کو سمجھانے کی کوشش کی، آپ نے یہ سمجھا ہوگا، لیکن اپنی سمجھ کو ٹیسٹ کرنے کے لیے، اپنی نالج کو ٹیسٹ کرنے کے لیے میں نے یہاں 4 ٹرانزیکشنز آپ کو دی ہوئی ہے۔ ان 4 ٹرانزیکشنز کو پڑھیے گا، ان کو سمجھیے گا، اور ان 4 ٹرانزیکشنز کی بنیاد پہ ہر ایک ٹرانزیکشن کا افیکٹ اور اکاؤنٹنگ ایکویشن بنائیے گا، اور اس ایکویشن کا جو آپ پریکٹس کریں گے، جو آپ کو آنسر آئے گا، وہ پلیز ان ایڈریسز پہ مجھے
یا میل کیجیے یا واٹس ایپ کیجیے یا پھر سمپلی کمنٹ باکس میں آپ بتائیے گا مجھے اس کا آنسر. اس سے کیا ہوگا، جب آپ تھوڑا پریکٹس کرنے کی وجہ سے آپ کی انڈرسٹینڈنگ کلیئر ہو جائے گی اور آپ خود بھی جان پائیں گے. اور ساتھ ساتھ میں یہ پریکٹس کرتے کرتے اگر آپ کو کہیں ڈاؤٹس ارائز ہوں تو ان کو بھی مجھے میل کر کے بتائیے گا، اور میں آپ کو یقینی طور پہ لازماً آپ کے کوئریز کا جواب دوں گا. ڈیئر فرینڈس اینڈ اسٹوڈنٹس، یہ سیشن اگر آپ کے لیے فروٹفل رہا ہوگا تو پلیز کمنٹ کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور اپنے فرینڈس کے ساتھ یہ شیئر کیجیے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کا فائدہ ملے. تھینکس فار واچنگ دس سیشن. فی امان اللہ.